बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जनाब, जो खबर है वो खबर भारत के लिए बिल्कुल भी अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि फ्रांस की रफाल बनाने वाली कंपनी डासू एविएशन ने भारत को एब्सोल्युटली नॉट कह दिया है। 12 फरवरी 2025 को इंडियन एक्विजिशन काउंसिल ने फ्रांस के साथ इंडिया की तारीख की सबसे बड़ी डिफेंस डील की मंजूरी दी थी, जिसके तहत भारत ने 32 खरब 50 अरब इंडियन रुपयों के एवज फ्रांस की डैसो एविएशन से 114 रफाल 4.5 जनरेशन मल्टी रोल त्यारे खरीदने थे। भारत और फ्रांस की इस डील के तहत 20% त्यारे फ्रांस में, जबकि बाकी 80% रफाल त्यारे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर प्रोग्राम के तहत भारत में मैन्युफैक्चर होने थे। अच्छा, अब सूरत हाल यह है कि फ्रांस ने कहा है कि ठीक है जनाब, रफाल की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में तो हमें कोई मसला नहीं, लेकिन हम आपको अपने रफाल त्यारे के बुनियादी सोर्स कोड तक रसाई बिल्कुल भी नहीं देंगे। फ्रांस के इस फैसले के बाद भारत अब अगर ये त्यारे हासिल करता है और वो रफाल त्यारे भी जो इस वक्त भारत के पास मौजूद हैं, तो भारत इन त्यारों के थेल्स RBE-2 ऐसा रेडार सिस्टम, मॉड्यूलर डाटा प्रोसेसिंग यूनिट जो त्यारे का दिमाग कहलाता है, और रफाल त्यारे के इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम में किसी भी किस्म की तब्दीली नहीं कर सकेगा। जिसका मतलब सादा अल्फाज में यह है कि भारत ऐसी सूरत में अपना लोकली मैन्युफैक्चर्ड आस्ट्रा BVR यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल और ब्रह्मोस एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल को रफाल के साथ इंटीग्रेट नहीं कर सकेगा। और अगर भारत रफाल त्यारे के साथ ऐसी कोई वेपन इंटीग्रेशन करना चाहेगा तो उसे डासू एविएशन से इजाजत लेना पड़ेगी, और यह इजाजत सिर्फ डासू एविएशन तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि रफाल बनाने के लिए डासू एविएशन से मुंसलिक बाकी कंपनियां भी इजाजत देने के इस प्रोसेस में शामिल होंगी। जिसका मतलब यह है कि त्यारे के सॉफ्टवेयर कंट्रोल स्ट्रक्चर या इंटीग्रेशन के लिए भारत को बहुत ज्यादा इंतजार करना पड़ेगा। अच्छा, भारत के लिए रफाल का मामला सिर्फ वेपन इंटीग्रेशन तक महदूद नहीं, बल्कि भारत के पास चूंकि दिफाई आलात और साजो सामान का एक ज्यादा हिस्सा रूसी साख्ता है, जैसा कि S-400 एयर डिफेंस सिस्टम, इगला S शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम, टुंगुस्का मीडियम रेंज एयर डिफेंस सिस्टम, सुखोई 30 MKI त्यारे, ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल जो रूस के साथ भारत ने मिलकर तैयार किया, और INS चक्रा न्यूक्लियर अटैक सबमरीन वगैरह। इसलिए भारत ऐसी सूरत में रफाल को नेटवर्क सेंट्रिक वॉरफेयर में इस्तेमाल नहीं कर सकेगा, जो मौजूदा दौर में एक अहम जंगी सलाहियत है। अच्छा, भारत के लिए इस वक्त सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन है, क्योंकि भारतीय फजाइया को लड़ाका त्यारों की शदीद कमी का सामना है। भारत की लड़ाका त्यारों की मंजूर शुदा स्ट्रेंथ 42 स्क्वाड्रन है, जिसका मतलब है 756 लड़ाका त्यारे, जबकि इस वक्त भारतीय फजाइया के पास सिर्फ और सिर्फ 31 ऑपरेशनल स्क्वाड्रन्स हैं, जिसका मतलब है कि भारत के पास इस वक्त 558 लड़ाका त्यारे हैं। अच्छा, इसके मुकाबले में पाकिस्तानी लड़ाका त्यारों की मंजूर शुदा स्ट्रेंथ 29 स्क्वाड्रन्स है, जो कि न सिर्फ पूरी है बल्कि पाकिस्तानी त्यारे और पायलट्स गुज़श्ता साल भारतीय फिजाइया से मई में होने वाली मिडफील्ड में अपनी बर्तरी भी साबित कर चुके हैं। अच्छा, भारत के पास लड़ाका त्यारों की कमी को पूरा करने के लिए इस वक्त 3 दस्तयाब ऑप्शंस मौजूद हैं। भारत के पास लड़ाका त्यारों की कमी को पूरा करने का पहला ऑप्शन यह है कि भारत अपने त्यारे मकामी सतह पर बनाना शुरू कर दे, जैसा कि भारत ने 5वीं नस्ल के लड़ाका त्यारों के प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया है, जिसके लिए 15,000 करोड़ रुपए का बजट मुख्तस किया गया है। इस प्रोग्राम के तहत इन त्यारों की प्रोडक्शन का तखमीना 2035 तक लगाया गया है। मतलब कि भारत को अपना पहला लोकली मैन्युफैक्चर्ड 5th जनरेशन फाइटर जेट 2035 में मिलेगा। इसलिए फौरी तौर पर यह आइडिया प्रैक्टिकल नहीं है, क्योंकि भारत मौजूदा त्यारों की कमी को पूरा करने के लिए इतना लंबा इंतजार नहीं कर सकता, क्योंकि भारत ने मेड इन इंडिया तेजस का जो प्रोजेक्ट 1983 में शुरू किया था, उसने अब तक यानी 43 सालों में भारतीय फजाइया को सिर्फ 40 त्यारे फराहम किए हैं, जबकि 47,000 करोड़ की डील के बावजूद त्यारों के इंजन्स ना होने की वजह से 83 त्यारे इंडियन एयरफोर्स को अभी तक फराहम नहीं किए जा सके। अच्छा, बाकी जहां तक रही तेजस की क्वालिटी की बात, तो वो आप गुज़श्ता बरस दुबई एयर शो में देख चुके हैं।
جب ایک تیجس MK1 فائٹر ایئر شو میں فضائی کرتب دکھاتے ہوئے گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ اچھا، بھارت کے پاس طیاروں کی کمی کو پورا کرنے کا دوسرا آپشن امریکہ سے 5ویں نسل کے F-35 اسٹیلتھ طیاروں کی خریداری کا ہے، جسے ٹرمپ کچھ عرصہ قبل بھارتی پردھان منتری نریندر مودی کو آفر بھی کر چکے ہیں۔ اچھا، امریکہ کی آفر اپنی جگہ، لیکن بھارتی فضائیہ امریکی لاک ہیڈ مارٹن کے بنائے گئے اس طیارے میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی، جس کی ایک وجہ اس کی زیادہ قیمت ہے، تو دوسری وجہ یہ ہے کہ نہ تو بھارت کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر جیسی سہولت ملے گی اور نہ ہی امریکہ بھارت کو ان جدید لڑاکا طیاروں کا سورس کوڈ فراہم کرے گا۔ اچھا، بھارت کے پاس لڑاکا طیاروں کی کمی کے اس مسئلے کا تیسرا حل یہ ہے کہ بھارت روس سے 5ویں نسل کا لڑاکا اسٹیلتھ طیارہ Su-57 حاصل کر لے۔ اچھا، فرانس کے انکار کے بعد روس نے بھارت سے رابطہ بھی کیا اور بھارت کو کہا کہ جناب، پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، ہم آپ کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی دیں گے، آپ کو بھارت میں Su-57 کا کارخانہ بھی لگا کر دیں گے اور اس طیارے کا مکمل سافٹ ویئر اور سورس کوڈ ایکسیس بھی دیں گے، بس آپ ڈیل کریں۔ لیکن بھارت کے لیے مشکل یہ ہے کہ روس پر عالمی و امریکی پابندیوں کی وجہ سے بھارت روس سے یہ ڈیل نہیں کر سکے گا، کیونکہ دوسری صورت میں ڈونلڈ ٹرمپ کا غصہ صرف بھارت پر ٹیرف لگانے تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی۔ تو جناب، کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی، اصل کھیل ابھی باقی ہے۔ ایک طرف تو ڈاسو ایویشن نے بھارت کو صاف صاف بتا دیا ہے کہ ٹیکنالوجی اپنی جگہ لیکن کنٹرول ہمارا ہوگا، دوسری طرف انڈین ایئر فورس پہلے ہی طیاروں کی کمی، سسٹمز کی عدم ہم آہنگی اور اسٹریٹجک کنفیوژن کا شکار ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اربوں ڈالر خرچ کرنے کے باوجود اگر آپ اپنے ہی طیارے کو اپنی مرضی سے اپ گریڈ نہ کر سکیں، اپنے میزائل اس کے ساتھ انٹیگریٹ نہ کر سکیں اور جنگ کے وقت مکمل کنٹرول بھی نہ ہو، تو کیا یہ واقعی ڈیفنس پاور ہے یا صرف ایک مہنگی ڈیل؟ اچھا، دوسری طرف پاکستان خاموشی سے اپنی صلاحیتوں کو بہتر بنا رہا ہے، اپنے پلیٹ فارمز کو اپ گریڈ کر رہا ہے اور سب سے بڑھ کر اپنی اسٹریٹجی پاکستان نے واضح رکھی ہوئی ہے۔ پاکستان اس وقت JF-17 بلاک 3 مقامی طور پر تیار کر رہا ہے۔ 2022 میں پاکستان نے چین سے J-10C حاصل کیے، جنہوں نے نہ صرف پاکستان کی فضائی قوت میں اضافہ کیا بلکہ مئی 2025 میں پاکستان اور بھارت میں ہونے والی مختصر فضائی جنگ میں حیران کن طور پر بھارتی رافال کو آؤٹ کلاس کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان چین سے 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر J-35 کے حصول کا معاہدہ بھی کر چکا ہے، جس کے مطابق یہ طیارے 2027 تک پاکستان فضائیہ کا حصہ ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ترکیہ کے 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ کون کا بھی شراکت دار ہے، جس کی تیاری 2028 تک متوقع ہے۔ پاکستان اپنی دفاعی ضروریات کے حوالے سے اب لک ویسٹ کے بجائے لک ایسٹ کی پالیسی اپنا چکا ہے، جس کا فائدہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے ساتھ ساتھ نیٹ ورک سینٹرک وارفیئر ٹیکنالوجی ہے، جو موجودہ دور میں ایک ضروری صلاحیت اور پاکستان کی بھارت پر فضائی برتری کا ایک اہم ایلیمنٹ بھی ہے۔